बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, औरतें आटा गूंदते वक्त एक गलती कभी ना करें, घर में पैसों का ढेर लग जाएगा। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा खास अमल बताने जा रहे हैं जिसको हमारी बहनें आटा गूंदते वक्त करेंगी तो उनके घर में कभी भी रिज़्क की कमी नहीं होगी। अल्लाह तबारक व तआला ऐसी औरत की हर दुआ कबूल फरमाएगा। और हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि रात को बची हुई रोटी फेंकने से घर में कौन सा अजाब आता है और बची हुई रोटी खाने से घर में कौन सी बरकत आती है। प्यारे नाजरीन, एक मर्तबा एक औरत हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और दस्ते अदब को जोड़कर गिड़गिड़ाकर अर्ज करने लगी, या हजरत, मेरी दुआएं अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूल नहीं होती और ना ही मेरे पास इतना वक्त और ताकत है कि सारी रात बैठकर अल्लाह की इबादत कर सकूं। मुझे आप कोई ऐसा आसान सा अमल बताएं जिसको करने से अल्लाह की बारगाह में मेरी दुआएं कबूल हो जाएं। बस इतना सुनना था कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ए औरत, तुम अपने घर में जो भी काम करो तो अल्लाह को याद करके पूरी सच्चाई के साथ करो। जब भी किसी से गुफ्तगू करो तो मोहब्बत और एहतराम से किया करो। तुम्हारा ये अमल भी एक अजीब इबादत है। और इसके साथ साथ तुम जब भी आटा गूंदने बैठो तो एक मर्तबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये कहो कि ए अल्लाह, तूने अपनी इस बंदी को याद किया, तूने मुझ तक रिज़्क पहुंचाया और रिज़्क पकाने की ताकत अता की। ए अल्लाह, अपने महबूब के सदके मेरी दुआओं को कबूल फरमा। ए औरत, याद रखना, जब अल्लाह का रिज़्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है तो उस वक्त अल्लाह से मांगी गई दुआ को अल्लाह कभी भी रद्द नहीं करता। प्यारे नाज़रीन, इसके बाद उस औरत ने फिर पूछा, हजरत, जिंदगी में मुसीबत और परेशानियां आने की सबसे बड़ी वजह क्या होती है? तो ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर फरमाया, ए औरत, याद रखना, अचानक से अजाब आने की सबसे बड़ी वजह अल्लाह के रिज़्क की बद्दुआ ही है। ये सुनकर वो औरत हैरत से पूछने लगी, या अली, रिज़्क की बद्दुआ वो कैसे? तो ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, जब इंसान बचे हुए खाने को जमीन पर फेंक देता है और उसके बाद वो अल्लाह का रिज़्क जमीन में पैरों तले कुचला जाता है तो उस वक्त वो रिज़्क अल्लाह से फरियाद करता है कि ए अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया, लेकिन इंसान मेरी कदर से बेवाकिफ होकर मुझे पैरों तले कुचल रहा है। इसलिए ए औरत, याद रखना, जब भी खाना खाओ तो दस्तरख्वान पर बची हुई रोटियां भी खा लिया करो, फिर उतना ही खाना उठाया करो जिसको तुम आखिर तक खत्म कर सको। क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दस्तरख्वान पर गिरी हुई रोटी जब इंसान खाता है तो वो रोटी इंसान के लिए शिफा बन जाती है, लेकिन अगर चलते वक्त ये ना देखा जाए कि जमीन पर रोटी पड़ी हुई है और वो कुचली जा रही है तो फिर वो रोटी उसके लिए बद्दुआ ही करती है। इसलिए ए औरत, जब भी जमीन पर गिरी हुई रोटी देखो तो अल्लाह का नाम लेकर उस रोटी को उठा लो और फिर उस रोटी को किसी ऐसी जगह रख दो जहां वो पैरों तले ना कुचली जाए और दूसरी अल्लाह की मखलूक उसे आराम से खा ले। ए औरत, इस अमल से अल्लाह का रिज़्क तुम्हारे लिए दुआएं करेगा और रिज़्क की दुआएं अल्लाह तबारक व तआला कभी रद्द नहीं करता। नाज़रीन कराम, इसी तरह एक मर्तबा एक शख्स रात की बची हुई रोटियों को अपने घर से बाहर फेंक रहा था। उसी वक्त हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स को देख लिया तो आप उस शख्स के करीब गए और फरमाने लगे, ऐ शख्स, याद रखना, रात की बची हुई रोटी पर अल्लाह का नूर बरसता है। रात की बची हुई रोटी में बरकत और खुशहाली की जमानत होती है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो कैसे? तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, जब इंसान अपने खाने के लिए अपने सामने रोटी रखता है तो वो रोटी खुशी से अल्लाह की बारगाह में फरियाद करती है, ऐ अल्लाह, तूने मुझे पैदा किया और आज तेरा बंदा जिसे तूने अशरफुल मखलूकात बनाया वो मुझे खा रहा है। लेकिन अफसोस, जब इंसान कुछ रोटी खा लेने के बाद कुछ रोटी को बचा लेता है तो फिर वो रोटी पूरी रात गमज़दा होती है और अल्लाह के दरबार में अर्ज करती है कि ए अल्लाह, तूने मुझे इंसान के लिए पैदा तो किया लेकिन इंसान ने मुझे ठुकरा दिया। उसके बाद ये देखकर अल्लाह अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि जाओ, इस रोटी पर नूर बरसाते रहो, जिसने भी इसको ठुकराया है उसके घर से बरकत उठा लो और जो कोई इस रोटी को सुबह उठाकर खाएगा तो ऐसा शख्स खूब बरकत और रहमत पाएगा। क्योंकि ऐ शख्स, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि रात की बची हुई रोटियों पर अल्लाह का नूर बरसता है। इसलिए नाज़रीन कराम, कभी रात की बची हुई रोटियों को घर से बाहर ना फेंका जाए, बल्कि सुबह को उनको गर्म करके खा लिया जाए।
آج کے دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رزق کی اتنی فراوانی ہے، اتنی ہی اللہ تعالیٰ کی ناشکری کی جاتی ہے، اور اسی طرح سے رزق کی ناقدری بھی۔ تو حق تو یہ بنتا ہے کہ جتنی ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی اور وسعت ہے، ہمیں اتنا ہی زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ شکر ادا کرنا تو دور کی بات، ہم اپنے فرائض پورے نہیں کرتے۔ اگر ہم اپنے گھروں میں نظر دوڑائیں تو جس طریقے سے ہمارے گھروں میں روٹی ضائع ہوتی ہے وہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ ایک وقت کی روٹی بچ جائے تو اسے دوسرے وقت میں کھانا کسی کو گوارا نہیں، اور یہ بچی ہوئی روٹی تو بعض لوگ سنبھال کر چھان بورے والے کو دے دیتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس کا خیال نہیں کرتے اور اسے کوڑے میں پھینک دیتے ہیں۔ حالانکہ اگر روٹی بچ جائے تو اس کو دوسرے وقت میں استعمال کر لیا جائے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا باسی روٹی استعمال کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ باسی روٹی کو سنت سمجھ کر استعمال کر لیا جائے، البتہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ روٹی خراب تو نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا باسی روٹی کھانے کے حوالے سے حضرت ام ہانی فرماتی ہیں کہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پوچھا کیا تمہارے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے؟ میں نے کہا نہیں، البتہ باسی روٹی اور سرکہ ہے۔ آپ نے فرمایا اسے لے آؤ، وہ گھر کبھی غریب نہیں ہوگا جس میں سرکہ موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باسی روٹی سرکہ کے ساتھ تناول فرمائی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ جو کی روٹی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پکاتے تھے، تو فرمایا کہ آٹے میں پھونک مار دیا کرتے تھے تاکہ جو موٹے موٹے تنے ہوں وہ اڑ جائیں، باقی کو گوند لیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چھلنی نہیں ہوتی تھی تو وہ اس کو پھونک لیا کرتے تھے اور اس کی روٹی بنا لیا کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کی روٹی کو چھانے بغیر کھایا کرتے تھے، آٹا چھنا ہوا نہیں ہوتا تھا۔ آج کل گیہوں کی روٹی بھی بغیر چھانے کھانا مشکل سمجھا جاتا ہے، حالانکہ بغیر چھانے آٹے کی روٹی جلد ہضم ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل و عیال کو مسلسل 3 دن گیہوں کی روٹی کھانے کی نوبت نہیں آئی، یہاں تک کہ دنیا سے جانے کا وقت آ گیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کبھی ایسا نہیں ہوا کہ 3 دن روزانہ کھانا ہو، فاقہ ہوتا تھا۔ بہرحال آج کے رواج میں آٹا چھنا ہوا آتا ہے تو ہم کم سے کم اتنا ضرور کر لیں کہ گیہوں کی روٹی تو ہم کھاتے ہیں، الحمدللہ یہ بھی کھائیں، لیکن ساتھ جو کی روٹی بھی شروع کر دیں تاکہ سنت کا ثواب مل جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔